अस्सलाम वालेकुम। मेरा सलाम तमाम देखने वालों को पहुँचे। मेरा नाम मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन है और आप मेरा चैनल ज़ैन मुख्तार देख रहे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि पिछले 3-4 दिन से हमारे मुल्क के अंदर बहुत हलचल है सियासी तौर पर, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर अनफोल्ड हो रही हैं। और उनमें से जो सबसे टॉप के ऊपर जो 2 चीज़ें हैं, एक तो उनमें है इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च, और दूसरा है जनाब आज़म सवाती साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आज़म सवाती साहब ने आज से तकरीबन 4 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सबसे पहले तो ये कहना हक बजानिब होगा कि जो कुछ उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा वो उनके लिए तो दुख का बायस है ही है, लेकिन हम सब लोगों के लिए भी बहसीयत कौम एक लम्हा फ़िक्रिया है। क्या हम सब लोग आज़म सवाती साहब के साथ जो कुछ हुआ उसके ऊपर जिस किस्म का रद्द अमल हमारा होना चाहिए था वो है या नहीं? इसके साथ साथ और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा। आप वीडियो को मज़ीद देखिए और हम आगे चल के इसके ऊपर बात करें। मैं थोड़ा सा आप लोगों की मेमोरी को फ्रेश करना चाहूँगा और आप लोगों को थोड़ा सा पीछे लेके जाना चाहूँगा। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पिछले महीने हमारे मुल्क के अंदर अक्टूबर के महीने में कुछ ऑडियो लीक्स का बड़ा चर्चा रहा। उन ऑडियो लीक्स के अंदर हमारे मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब की ऑडियो भी शामिल थी, जिसमें वो मरीम नवाज़ के साथ कुछ बात करते हुए पाए गए। उसके बाद ज़्यादातर जो ऑडियो लीक्स थी उनमें इमरान खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, वो उनका ज़िक्र बहुत आया। और उन्हीं ऑडियो लीक्स में से एक ऑडियो लीक ऐसी थी जिसके अंदर वो अपने पार्टी के मुख्तलिफ मेंबरान और कुछ लोगों के साथ जो बात कर रहे थे उसमें उन्होंने कहा कि हमें इसके साथ खेलना है। किस चीज़ के साथ खेलना है ये हम सब जानते हैं, क्योंकि खान साहब ने एक बयानिया क्रिएट किया है पिछले 6 माह में, और उस बयानिए को मेंटेन रखने के लिए और लोगों के जहनों में उस बात को डालने के लिए खान साहब का ये कहना था कि उसके साथ खेला जाना चाहिए। अब ये बात कितनी संगीन है, कितनी सीरियस है, इसके ऊपर आप बहुत सारे लोगों की बहुत सी बात, बहुत से तज्ज़िया निगारों का तज्ज़िया भी सुन चुके हैं। मैं आज आपके सामने 2-3 चीज़ें हैं उनको रखना चाहता हूँ, फ़ैसला करना आपके ऊपर। सबसे पहला जो सवाल उठता है वो सवाल ये है कि क्या जो अब हो रहा है, ख़ास तौर पर पिछले 15-20 दिन के अंदर जब से खान साहब ने अपने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया और ऐलान के बाद आगाज़ किया, क्या ये सब भी कोई खेल तो नहीं पैदा होता है कि पिछले 15-20 दिन में जो कुछ हो रहा है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की जो एक्टिविटी रही है, आप देख सकते हैं कि लॉन्ग मार्च का पहले ऐलान नहीं हो रहा था, जब ऐलान हो गया और उसके बाद लॉन्ग मार्च शुरू हुआ लाहौर से, और जिस सुस्त रवि के साथ वो जीटी रोड के ऊपर मूव करता रहा, ये सारी चीज़ें जो हैं ये अचानक से नहीं हो रही। इन तमाम की कुछ ना कुछ वजूहात हैं। बहुत सारे लोग कुछ बैकडोर राब्तों की बात कर रहे थे, जिसको ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इंडोर्स किया। उन्होंने भी कहा कि हमारे रवाबित हैं, और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस बात से इनकार नहीं किया कि कुछ बैकडोर रवाबित हैं जो चल रहे हैं और किसी न किसी नतीजे पर पहुंच जाएंगे। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ ज़रूरी ये है कि हम सबको देखना होगा कि हम यहाँ तक पहुँचे कैसे। छोटा सा रिकैप हम अगर लें पिछले 6 माह का, उसमें 2-3 चीज़ें हैं जिनको मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। अगर आप लोगों को याद हो कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के जाने के बाद जब ये करंट मौजूदा गवर्नमेंट आई, तो जो सबसे पहला इस तरह का इंसिडेंट हुआ जिसके ऊपर बहुत सारे लोगों को अपने अपने तरीके के तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो था डॉक्टर शीरी मज़ारी साहिबा की अबडक्शन, जो पीटीआई के एंटी करप्शन डिपार्टमेंट जो पंजाब का है वो उनको लेके गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर शीरी मज़ारी साहिबा को बाजियाब कराया गया। उसके बाद हम देखते हैं कि एक पैटर्न जन्म लेता है कि किस तरीके से जो रिस्पांस आया पीटीआई और पीटीआई की क़यादत का, और वो तमाम सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी हम देख सकते हैं। फिर उसके बाद एक और वाक़या होता है जिसके अंदर कोर कमांडर बलूचिस्तान जो हैं उस हवाई हादसे के अंदर वो शहीद होते हैं। अब इसके अंदर भी आपको ये देखना होगा कि उनकी शहादत के बाद पाकिस्तानी सोशल मीडिया के ऊपर किस किस्म की एक गलीज़ मुहिम चलाई गई। जो तीसरी चीज़ है वो है शहबाज गिल साहब का गिरफ़्तार होना, और जिस ड्रामाई अंदाज में उनको रखा गया, और उस दौरान
پاکستان تحریک انصاف اور ان کا جو میڈیا سیل ہے کس طریقے سے سوشل میڈیا کے اوپر وہ ان تمام واقعات کو جو میں نے ابھی بیان کیے ہیں، جس میں ڈاکٹر شیری مزاری ہیں، پھر کور کمانڈر بلوچستان کا جو ہیلی کاپٹر کا حادثہ ہوا، پھر اس کے بعد شہباز گل صاحب جو ہیں ان کی گرفتاری کا معاملہ تھا، اور سب سے آخر میں آتے ہیں جناب اعظم سواتی صاحب کی گرفتاری کا معاملہ۔ ان تمام چیزوں میں ایک ہی جو چیز ہے وہ کامن ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے، جو مشترک چیز ہے، قدر ہے، وہ ہے کہ پاکستان کے حساس ادارے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ایجنسیوں کے خلاف جس قسم کا زہر اگلا گیا اور جس طرح کی کیمپین چلائی گئی سوشل میڈیا کے اوپر، اس سے نہ صرف میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اداروں کو نقصان پہنچا، بلکہ پاکستان کی اپنی ساکھ کو بہت نقصان پہنچا۔ ہم سب لوگوں کو اس بات کا بڑے اچھے طریقے سے علم ہے کہ پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان کے تمام تر ادارے اور پاکستان کی تمام تر ایجنسیاں کتنی ضرورت۔ تو میرا جو ایک سوال ہے وہ یہ ہے کہ جب تک تمام تر سیاستدانوں کے معاملات ٹھیک چلتے رہیں، جب تک ان کی مرضی کے مطابق کام ہوتا رہے، تب تک تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے وہ گن گاتے رہتے ہیں، اور جب کبھی ان کے معاملات ایسے موڑ پر آ جائیں جہاں ان کا اور اسٹیبلشمنٹ کا اختلاف ہو، تو وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ تمام سیاسی پارٹیوں اور تمام سٹیک ہولڈرز کے لیے کہا جا رہا ہے۔ اس میں جو ایک نئی چیز آ گئی وہ یہ آ گئی کہ آج سے پہلے نام نہیں لیے جاتے تھے۔ جناب عمران خان صاحب اگر سچ بولنے پر آ ہی گئے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو چاہیے کہ سن 2011 سے سچ بولنا سٹارٹ کریں، قوم کے سامنے حقائق رکھیں کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف ابھری، کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ ان کی جو سیاسی جدوجہد ہے اس کو 26 یا 30 سال ہو گئے ہیں۔ ان 26 سالوں کے اندر 2010 تک پاکستان تحریک انصاف کی شاید ایک ہی سیٹ رہی، اور وہ بھی عمران خان صاحب کی۔ تو جناب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان کے لیے بڑی خدمات دی ہیں، اور پاکستانی قوم اور ہم سب لوگ ان کے بہت شکر گزار ہیں، اور میرا خیال ہے کہ پاکستانی قوم نے اور پاکستان نے عمران خان صاحب کی تمام تر جو کاوشیں ہیں، جو محنتیں ہیں، چاہے وہ شوکت خانم ہے، چاہے ان کی کرکٹ ہے، چاہے ان کی اور ایکٹیویٹیز ہے، اس میں دل کھول کر ان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ لیکن ایک چیز ہے، وہ چیز یہ ہے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ایک خاصیت ہے کہ اگر وہ کسی چیز کے بارے میں کوئی عہد کر لیتے ہیں یا اس کا وعدہ کر لیتے ہیں تو وہ اس کو پورا کرتے ہیں، لیکن یہی چیز ان کی کمزوری بھی بن جاتی ہے۔ اس کو انا کہیے یا کچھ اور، عمران خان صاحب بہت ساری جگہوں پر اپنے لیے مشکلات صرف اس لیے بنا لیتے ہیں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے 2 یا 3 یا اس سے بھی زیادہ محاذ اپنے لیے کھول لیے۔ اس کے اندر ان کو عقل مندی، یہ میرا ان کے لیے مشورہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ عقل مندی سے کام لیں اور جیسے وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ چوزنگ دی بیٹلز وائزلی، تو شاید یہ ان کے لیے بھی اچھا ہوگا، اور وہ جو تبدیلی پاکستان میں پاکستانی قوم اور معاشرے کے لیے لانا چاہتے ہیں وہ ان کے لیے آسان ہوگی، اور اس سے پاکستانی قوم کو بھی فائدہ ہوگا۔ ایک اور چیز جو آخر میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی ایک اور بہت بڑی جو کامیابی ہے وہ یہ ہے، یا جو ان کی خاصیت کہا جائے وہ یہ ہے کہ وہ بیانیہ بہت اچھا کریٹ کرتے ہیں۔ نہ صرف وہ بیانیہ اچھا بناتے ہیں بلکہ اس کو لوگوں کے ذہنوں میں اتارنے کا گر بھی ان کے پاس ہے، اور دوسری طرف پاکستان کی تمام تر سیاسی جماعتیں جو ان کے مخالف ہیں ان کے پاس ان کی اس صلاحیت کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ یہ سب کچھ کہنے کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ اگر خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے تمام تر مخالفین کو ان کے سامنے سے ہٹایا جائے، یا ان کے مخالفین یہ سمجھیں کہ عمران خان صاحب کو ان کے راستے سے ہٹایا جائے، تو یہ بہت ہی احمقانہ بات ہوگی۔ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ عمران خان صاحب اور باقی تمام سیاسی جماعتیں اور ہر سٹیک ہولڈر، چاہے وہ پاکستان کی عدلیہ ہو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہو، یا پاکستان کا میڈیا ہو، یا سیاستدان ہو، ان سب سے مل کر بنتا ہے۔ کوشش اس عمر کی ہے کہ ان تمام کو مل کر پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے۔ آپ سب لوگوں سے انشاءاللہ تعالی جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔